बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसीना और आप सबको वेलकम करती हूँ एक बार फिर आपके चैनल पे ओवरसीज़ पाकिस्तानी पॉइंट ऑफ व्यू। दोस्तों, मेरे प्यारे हमवतनों, अल्लाह करे आप सब खैरियत से हों। अल्लाह ताला से रोज़ाना दुआ है आपके लिए, अल्लाह ताला आप सबको सेहत और सलामती अता फरमाए और जहाँ भी रहें खुश रहे और आबाद रहे, आमीन। आज जुमे का दिन है, जुमे मुबारक का दिन है और सुबह का 9 बजे न्यू जर्सी में और टेम्परेचर जो है 45 फ़ारेनहाइट। मौसम बहुत अच्छा है, गर्म लग रहा है। सर्दियों के लिहाज से ये दरजा हरारत है, काफ़ी गर्म है। बाहर पूरा धूप निकला हुआ है और हम तो जिस तरह रोज़ाना मैं कहती हूँ कि बर्फ़ का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन अभी बर्फ़ का आने का कोई आता पता नहीं। अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। आज बात करते हैं सबसे पहले पीटीआई के अरकान का इस्तीफ़ाओं का। आज फिर दोबारा कौमी असम्बली स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ साहब ने 35 अरकान असम्बली जो पीटीआई के मुतालिक हैं उनका इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया और टोटल अभी 81 जो अरकान हैं पीटीआई का उनका अरकान असम्बली वो उनका इस्तीफ़ा मंजूर किया गया है। 10 पहले का था, आपको याद होगा ज़िमनी इंतखाबात जो कौमी असम्बली में सीट खाली था, इमरान खान ने जो 10 था उनमें से 9 का उसने इलेक्शन लड़ा था, ज़िमनी इलेक्शन, और फिर एक जीत गया था कुछ शायद 2-3 सीट, और मुझे याद नहीं है एग्जैक्टली, तो मैं आपको गलत रिपोर्ट नहीं करना चाहती, लेकिन सिर्फ उसके एक सीट मिला था, बाकी 9 सीट अभी भी है। सो टोटल अभी जो अरकान असम्बली का जो पीटीआई वालों का जो इस्तीफ़ा मंजूर हुआ है वो टोटल 81 है और शायद 41 और 42 और भी रहता है। फिर उसी तरह का पीटीआई का जो मेंबरान है वो टीवी के सामने आके अपनी मनुष्य शक्ल लेके और शोर मचाते हैं कि जो परवेज़ अशरफ साहब स्पीकर कौमी असम्बली उसने गैर आइनी काम किया है और हमारा जो इस्तीफ़ा उसे एक साथ क्यों मंजूर नहीं करता। और जो राजा परवेज़ अशरफ साहब स्पीकर कौमी असम्बली वो कहता है कि जो लोग मेरे पास अपने इस्तीफ़ा कन्फर्म किया है उनको मैं इस्तीफ़ा मंजूर करता हूँ और मैं कोई गैर आइनी काम नहीं करता। लेकिन एक्सक्यूज़ मी, जो फवाद चौधरी है हमेशा की तरह अपनी गंदी मुंह आके टीवी के सामने आके बोलता रहता है कि ये गैर आइनी है, ये इसको नहीं करना चाहिए। और जिस तरह के राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि मुझे समझ नहीं आती कि अगर इनकी इस्तीफ़ा मंजूर भी किया जाए शोर मचाते हैं, और अगर ना भी मंजूर किया जाए शोर मचाते हैं कि हम जाके सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। सो बेसिकली ये जो पीटीआई वाले ना ये गेम खेलते हैं, आंख मचूली खेलते हैं, हुकूमत को ताइफ्ताम देने के लिए सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन अभी पड़ती बाकी है। अभी देखते हैं ना कि अभी क्या क्या होने वाला है इनके साथ। जिस तरह के मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि अभी देखते हैं क्या क्या इनके साथ क्या क्या होने वाला है, क्योंकि जिस तरह के पीटीआई वाले खेल खेलते हैं ना पॉलिटिक्स, तो फिर वाले भी खेलते हैं, तो दोनों तरफ पॉलिटिक्स खेला जाता है। पॉलिटिक्स कोई घर बनाने का काम नहीं है, पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स होता है, पॉलिटिक्स खेला जा रहा है जिस तरह शतरंज का खेल होता है। सो परवेज़ राजा अशरफ साहब ने तो ये कर लिया और बाकी ये जो पीटीआई वो जो अरकान हैं वो आके टीवी के सामने बोलते रहते हैं कि हमें ये मंजूर नहीं है। और शमूद कुरैशी भी कहता है कि हमारा इस्तीफ़ा जो है ना वो इकट्ठे मंजूर किया जाए, लेकिन मुस्लिम के पास क्या हिकमत अमली है हम नहीं जानते हैं, लेकिन वो करेंगे क्योंकि इन्होंने तो खुद कहा था कि हम तो इस्तीफ़ा दे चुके हैं, और वो चाहे वो मलहरावार करे या चाहे वो इकट्ठे करे, वो स्पीकर कौमी असम्बली जो है ना वो खुद करेंगे। हमारे कहने से उनको कहने से कुछ नहीं हुआ, क्योंकि इसी तरह का जो पीटीआई के साथ जो हो रहा है मुस्लिम लीग ने फेस किया था जब इमरान खान को गया हुकूमत था, कि हर बिल कौमी असम्बली पेश करते थे बगैर वो थिंक कि ये सब मंजूर होता था, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ सब इसके मुंह में डाला जाता था और अरकान भी लेकर आ जाते थे, बजट भी मंजूर हो जाता और जो बिल भी पास होता था सबको ये इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के लिए तैयार एक एक प्लेट में रख के इनके सामने रखते थे। सो ये तो बातें हमने बहुत कर चुके हैं जो बाजवा ने किया इमरान खान के साथ, और जो इमरान खान की शक्ल में इन्होंने एक प्लानिंग लेकर आया और पाकिस्तान के बेड़ा गर्क कर दिया। मुस्लिम लीग हुकूमत नवाज शरीफ साहब को पनामा के नाम पे इकामा के लिए रुखसत कर दिए। सारा कुछ हमने देखा, बड़ा बड़ा रोज़ाना कुछ ना कुछ न्यूज़ आ जाता है कि इन्होंने कैसे खेला पाकिस्तान के लिए। जब इस्टेब्लिशमेंट इस तरह का है तो हम पॉलिटिशियन से क्या गिला करेंगे। वो इस्टेब्लिशमेंट जो पाकिस्तान की सरहदों के ये लोग हिफाजत करते हैं, हमें इसको कोई शक तो नहीं है, लेकिन जो पॉलिटिक्स करते हैं ना वो हमें मंजूर नहीं है, क्योंकि आर्मी को चाहिए कि वो अपनी काम करे। आप दूसरे मुल्कों को देखें, मैंने तो कभी मैं तो न्यूज़ देखती रहती हूँ, मुझे ये भी नहीं पता कि अमेरिका में जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उसका नाम क्या है।
इंडिया वालों का भी हमें नहीं पता, बांग्लादेश का भी हमें नहीं पता, अफगानिस्तान के बारे में भी नहीं पता कि कौन है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। लेकिन हमारा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हमेशा हेडलाइन में होता है, क्योंकि इंटरफेयर करते। अगर कह भी दे के हम इंटरफेयर नहीं करते, लेकिन कभी ना कभी किसी न किसी जगह पे किसी भी हुकूमत के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है। सो ये था पीटीआई के जो मेंबरान का जो इस्तीफ़ा मंजूर हुआ है। अभी देखेंगे क्या करते हैं। दूसरी बात, पंजाब असम्बली तहलील हो चुका है, और निगरान सेटअप के लिए जो पार्लिमानी कमेटी बनाया गया था उनमें कोई इतफाक़ राय नहीं हुआ। सो ये अभी जाएगा इलेक्शन कमिश्नर के पास, और इलेक्शन कमीशन वो इंतखाब करेगा चीफ मिनिस्टर पंजाब के लिए। लेकिन परवेज़ इलाही कल कहता था कि मुझे इलेक्शन कमीशन का जो चीफ मिनिस्टर होगा मुझे मंजूर नहीं है। इमरान खान हमारा बड़ा लीडर है, और कहता था पहले भी इसने कहा कि कायद आज़म के बाद इमरान खान बड़ा लीडर है, और वो इमरान खान हुकूमत जो है ना इमरान खान के लिए रोज़ाना कोई ना कोई केस इनके ख़िलाफ़ दर्ज करते हैं। और यही वही परवेज़ इलाही है जो इंटरव्यू में कहा था कि इनके नफियत चेंज करते, खुदा के लिए कोई समझे कि इनसे हुकूमत नहीं संभाला जा रहा है, इनको कोई सिखाए। और ये आज कहता है कि मुनाफ़िक़त है ना, ये सारा मुनाफ़िक़त। तो और जिस तरह के देखिए ना, एक तो होता है कि मुनाफ़िक़त नज़र ना आ जाए, लेकिन ये खोल के मुनाफ़िक़त करते हैं, और जो बड़ा ख़तरनाक भी होता है। पीछे वाला भी जो छुपा के करते हैं वो भी ख़तरनाक, और ये भी। लेकिन इनको कोई शर्म हया नहीं है। जिस तरह का ख्वाजा आसिफ कहता है हमेशा, थोड़ा शर्म करो, थोड़ा हया भी करो। और ये परवेज़ इलाही इतने पता नहीं कितने साल का बुढ़ा आदमी है, इसको शर्म भी नहीं थी, इसने अपनी अल्लाह के सामने जवाब भी देना है। इतनी मुनाफ़िक़त, और सिर्फ एक कुर्सी के लिए। तुमने तो इतनी सीनियर तुम सियासतदान हो, तुमने खाया भी, पिया भी, खूब बनाया भी, गुजरात को खा भी लिया तुमने। अब बस करो, घर जाके बैठ जाओ। लेकिन नहीं, जो आवाज़ के पुजारी होते हैं कुर्सी का, वो कभी ख़त्म नहीं होने वाला की चीज़ होता है। अगर नहीं होता तो आज इमरान खान के साथ ना होता। जिस तरह से इमरान खान के बारे में बातें किया था, और इमरान खान भी इसके बारे में बातें, उसका बेटा तो उसका शक्ल भी पसंद नहीं था। खुद उसने इकरार किया था कि मुन्ना सलाई की शक्ल इमरान खान को पसंद नहीं था, और ख़ुद इमरान खान ने कहा था कि गुजरात के सबसे बड़ा डाकू, और पंजाब के बल्कि। सो ये मुनाफ़िक़त चलता रहता है। आपको पता है कि क्या सियासत क्या है, कहीं जाते हैं लोटे की तरह, पर दूसरों के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं। सो पंजाब असम्बली जो तहलील हो चुका है, और खैबर पख्तूनख्वा भी अभी निगरान सतह जब आएगा उसके बाद अभी तक इलेक्शन के लिए कोई डेट नहीं दिया गया है। मतलब जो पंजाब का हुकूमत तहलील किया गया है, जो सतह होगा उसके बाद पता नहीं इलेक्शन होगा कि भी नहीं होगा। सुनने में आया है कि शायद जो 90 दिन का जो टाइम दिया जाएगा शायद वो ना हो जाए, और शायद जो जनरल इलेक्शन है वो भी टाइम पे ना हो जाए। कल चौधरी शुजात हसन के बयान आया था, वो कह रहा था कि मुझे लगता नहीं है कि जो जनरल इलेक्शन वो टाइम पे हो जाए, और वो तो दूर की बात है कि अगर कबल अज़ वक्त भी हो जाए। सो लोग कहते हैं कि शायद ये जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का जो इलेक्शन होगा ये साथ साथ जनरल इलेक्शन के साथ होगा भी नहीं होगा, अल्लाह आलम। पता नहीं क्या जो लोग हुकूमतें बनाते हैं वो सारे प्लानिंग करते हैं। अब यकीन कीजिएगा कि जो पार्टीज़ है ना वो हुकूमतें नहीं बनाते। हुकूमतें बनाना पाकिस्तान में कोई और किसी और का हाथ होता है। और अच्छा, इमरान खान जितना भी स्ट्रगल करे, जितना भी कैंपेन करे, उसका पत्ता तो गुल हो चुका है हमेशा की तरह। और नून लीग का भी 50-50 मुझे नज़र आ रहा है, हो सकता है नहीं भी हो सकता, क्या पता। और क्या प्लानिंग जो पीछे लोग करते हैं, किसको लेकर आते हैं। जैसे इमरान खान को लिए एक शक्ल में हमारे साथ पे बताया गया, पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया गया। पता नहीं उनके प्लानिंग में कोई और कौन है। अल्लाह ताला खैर करे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए। ये था थोड़ा सा जो इस्तीफ़ाओं के बारे में। ख़बर ये है कि लंदन में एक मीटिंग हुआ जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहिबा, और जावेद लतीफ़ साहब, मियां जावेद लतीफ़ साहब, राना सनाउल्लाह और परवेज़ रशीद साहब ने एक मुलाकातें किया, और कह रहे थे कि ये जो पंजाब में जो तहलील हुआ उसके बारे में उन्होंने कोई डिस्कस किया। और बाद में मियां नवाज शरीफ साहब ने कुछ सहाफ़ियों के साथ गैर रस्मी बातें की। उन्होंने कहा कि मेरा 4 साल हुकूमत जो था वो इमरान खान के साथ मवाजना करे, और देखें कि मैंने क्या किया था और उसने क्या किया था। और उसने ये भी कहा कि जो हालात आजकल है, जो मुश्किलात पाकिस्तान में, वो हमारा ज़िम्मेदारी का हम उसको हल करें और मुश्किलात से पाकिस्तान से निकाल देंगे। और ये भी कहा कि जो मेरे हुकूमत के साथ हुआ, जो मेरे हुकूमत को ख़त्म कर देगा, एक बहुत बड़ा मजाक था। तो हमें सबको पता है, रोज़ाना हम देखते रहते किस्से, कहानियाँ,
سب آ جاتے ہیں کہ کس نے کیا کیا، کس نے کیا نہیں کیا، کس نے کتنی خیانت کیا پاکستان. غداری تو نہیں کہہ سکتی ہوں میں، ہمیشہ میں جو ہوں غداری کا لفظ استعمال نہیں کرتی، میں صرف خیانت کہتی ہوں اس کو. خیانت تو پاکستان کے ساتھ کیا گیا ہے، چاہے کسی بھی ادارے کا ہو، چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے عدالت ہوں، چاہے نیب ہو، ہر کسی نے اپنی اپنی ادارے کے لیے کے ساتھ خیانت کیا ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. اور جو لوگ سنتے ہیں ان کو غصہ آتا ہے اور کہتے ہیں نہیں اس طرح نہیں ہے، آئی ڈونٹ کیئر. میں جو سوچتی ہوں اور میں جو مجھے لگ رہا ہے یہی سچ ہے کہ ہر ادارے نے پاکستان کے ساتھ خیانت کیا ہے. غداری تو میں نہیں کہتی ہوں میں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ کوئی بھی پاکستانی غدار نہیں ہو سکتا. خائن ہو سکتا ہے لیکن غدار نہیں ہو سکتا. تو خائن اور غدار میں ٹو ڈفرینٹ میننگز اس میں ہے. یہ تھا نواز شریف صاحب کا. اور دوسری بات اسی دوران مریم نواز صاحب سے پوچھا گیا تھا کہ آپ کب آئیں گے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی ڈیٹ فکس نہیں ہے. ابھی دیکھیں کہ ہم میاں نواز شریف صاحب کا انتظار کر رہے ہیں اور ان کا کوئی شوق نہیں آنے کا. مریم نواز صاحبہ کا کبھی آتا ہے کہ ان کا جو ڈیٹ وہ 22 جنوری کا لگایا تھا، ابھی دوبارہ چینج ہو گیا ہے. خود تو کہتی کہ کوئی ڈیٹ فکس نہیں ہوا، لیکن رانا سلامہ کہتا ہے شاید 26 کو آئیں گے. اور وہ مریم نواز صاحبہ آئے گی، ایک خاتون اکیلی دوبارہ یہ جو ابھی حکومت میں ہیں ان کو دوبارہ سیٹ اپ کرے گی. حمزہ شہباز کا کوئی آتا پتہ بھی نہیں ہے، ابھی کیا کرتے ہیں مسلم لیگ پتہ نہیں. اور ہم لوگ کتنی ہماری امید ہے کہ میاں نواز شریف صاحب آ جائے. اللہ کے آپ یقین کیجیے گا کہ میرے دل ترستا ہے کہ پہلے کی طرح میاں نواز شریف صاحب آ جائے، ان کی تقریر سنیں، ان کی باتیں سنیں، پریس کانفرنسز سنیں. لیکن لگتا تو نہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کا کوئی شوق ہو. لگتا ہے ان کے جو باڈی لینگویج یہی لگتا ہے کہ ان کا آنے کا بھی کوئی ارادہ نہیں ہے. جب آپ اپنی بھائی کی حکومت میں نہیں آ سکیں گے، جب بعد میں آگے الیکشن ہوگا، کیا لگتا ہے وہ آئیں گے؟ لگتا تو نہیں ہے. اب دیکھیں مریم نواز صاحب آئے گی، وہ کیا کرے، دوبارہ ایکٹیو کرے گی اپنی پارٹی کو، کیسے کرے گی، کہاں سے شروع کرے گی، وہ شاید انہوں نے پلان کیا ہوگا. سو یہ ہے پاکستان کے حالات جو ہمیں نظر آ رہا ہے. اور دوسری بات عمران خان کا ایک اور شاید اس نے ویڈیو لنک کیا، وہ کہہ رہا تھا کہ حکومت کو کرٹیسائز کر رہا تھا کہ یہ حکومت جو ہے نا بھیک مانگتا رہتا ہے اور دوسرے کنٹریز میں جاتا ہے، ایسے ملکوں سے بھیک مانگتا ہے اور ان کو کوئی منہ نہیں لگاتا، ان کو کوئی پیسہ نہیں دیتا. اور پھر کہتا کہ مودی کو اس نے ملاقات کا اور یا خواہش اظہار کیا اور میٹنگ کے لیے. اور دیکھیں اگر جس طرح کا مجھے یاد پڑتا ہے کہ چودھری شجاعت صاحب نے کہا تھا کہ اگر حکومت بھیک مانگتا ہے تو وہ پاکستان کے لیے اور پاکستانی کے لیے مانگتا ہے. وہ عمران خان وہ آپ کی طرح نہیں مانگتا خیرات شوکت خانم کے لیے جو تم نے فارن فنڈنگ کیا، جو تم نے خیرات مانگا، جو تم نے بھیک مانگا اور شوکت خانم کے نام پہ آدھا اس نے وہاں پہ خرچ کیا، باقی جو تمہارا پولیٹیکل ایکٹیویٹیز تو اس میں خرچ کیا. سو اگر میرے نظر میں اگر میں اپنے ملک کے لیے بھیک مانگوں گی تو مجھے کوئی شرم نہیں لگتا، از لانگ اگر میں اپنے لیے نہیں مانگتی. لیکن وہ جو بھیک مانگتا ہے وہ پاکستانی کے لیے مانگتا ہے، جو تم نے پاکستان کو اس حالات میں پہنچایا، جو تم نے اپنی 4 سال حکومت میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے کوئی کام شام نہیں کیا سوائے کہ لوگوں کو جیلوں میں ڈال دیا، اپوزیشن کو ان کی ویڈیو بنایا، نیب کو تم نے بلیک میل کیا، کیا کچھ تم نے نہیں کیا. اور جو لوگ تمہارے ساتھ تھے وہ تمہارا ساتھ دیا انہوں نے. اور وہی لوگ ابھی آرام گھر میں جا کے آرام سے بیٹھ گئے ہیں اور پاکستان کے سارا جو مسائل ہیں مسلم لیگ کے کندھوں پہ ڈالا گیا ہے. سو عمران خان تم ہی تھوڑا شرم تھوڑا حیا بھی کرو، جو تم باتیں کرتے ہو نا یہ دنیا سنتے ہیں اس باتوں کو. اور جو ہمارا ہندوستان ہے وہ مذاق اڑاتے ہیں کہ جب خود پاکستانی خود اپوزیشن لیڈر عمران خان جو 4 سال پہلے پرائم منسٹر اپنی ملک کے لیے، اپنی حکومت کے لیے، اپنے پاکستانی کے لیے مذاق اڑاتا ہے تو ان کے لیے تو موقع مل جاتا ہے. کیونکہ تمہارے پاس عمران خان تمہارے پاس سیاسی شعور نہیں ہے اور ہم نے دیکھا. اور جنہوں نے تمہیں لے کر آیا اللہ تعالیٰ ان کو بھی دکھائے گا. کیونکہ ایک آدمی جو صرف کرکٹ کھیلتا تھا اس کا کسی بھی چیز کا کوئی انفارمیشن کوئی نالج نہیں ہے، لیکن جب بھی بات آتا ہے کہ معیشت کے بارے پر باتیں بڑے کرتا ہے. بھائی تم نے اپنی حکومت میں کیوں نہیں کیا سارا کچھ؟ کر دینا تھا نا. اسٹیبلشمنٹ جب تمہیں دیکھا کہ تم اس قابل نہیں، تمہارا جو کیسز آتا تھا وہ پنکی پیرنی کا، جو تمہارا کرپشن کا تھا، تو آئی ایس آئی کا جو چیف تھا اسے لے کر آیا، پھر تمہیں غصہ آیا، اس کو تم نے تبدیل کرایا. ابھی وہ آئی ایس آئی کا جو چیف تھا ابھی چیف آف آرمی اسٹاف ہے.
سو ابھی تو تم کہتے ہو کہ چیف آف آرمی اسٹاف کو کرپشن کے دیکھنا چاہیے، زمینوں کے جو لین دین ہو کیوں بلاتے ہو لوگوں کو، کیوں اسٹیبلشمنٹ کو بلاتے ہو، ان کو کام کرنے دو، کیوں عدالتوں کو اپنی پیچھے لگاتے ہو، اور ادارے کو کرنے دو ان کا کام. پھر کہتا ہے کہ یہ نیوٹرل نہیں ہے. کبھی نیوٹرل، عمران خان کے نیوٹرل ہونا بھی چاہیے، ہر چیز عمران خان کی ہونا چاہیے، دوسروں کے لیے نہیں، دوسروں کے لیے بالکل نہیں ہونا چاہیے، الاؤڈ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا نہیں دوسروں کے لیے، صرف عمران خان کے لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. اب اس کی باتیں سنتے ہو نا تو مجھے میرے خون کا آنسو نکلتا ہے کہ ہمارے پاس کیسا لیڈر تھا یہ، اور وہ لیڈر جو ایک زمانے میں 4 سال پہلے پرائم منسٹر رہا ہے. اب اس کا سوچ پاکستان کے لیے ہے، اس کا سوچ پاکستانی کے لیے تو پر اللہ ہی حافظ ہے اس کا. میں اس کو بلیم نہیں کہ بلکہ مجھے کبھی کبھی ہنسی آ جاتی ہے کہ کون کس کے دماغ میں یہ خیال آیا کہ اس کرکٹر کو لے کر آؤ، اور یہ اس کے سارا جو دار مدار جادوؤں پہ ہے، اس کے شعور جادوگر پہ ہے، جادو اور جادو ٹونے پہ ہے اس کا شعور، لیکن سیاسی شعور نہیں ہے اس کا. پاکستان کے لیے کوئی سا بات اس کے منہ سے نکلتا نہیں ہے، صرف اپنی ذات کے لیے. اس کو اپنی پارٹی کے لیے خیال نہیں ہے. وہ صرف کہتا ہے کہ مجھے بس وہی جو ایک شوق نہیں ہے کہ مجھے کرسی مل جائے، صرف سیاسی انا کے خاطر، صرف اپنی ذات کے خاطر. سو دوستو ابھی دیکھتے ہیں کہ ابھی روزانہ کیا ہوتے جائے گا، کیونکہ پاکستانی جو پالیٹکس ہوتا ہے منٹوں میں چینج ہو جاتا ہے. سو اگلی ولاگ تک آپ سب کو میں اللہ کا سپورٹ کرتی ہوں. پاکستان کے لیے سوچے گا، پاکستان کے لیے دعا کیجیے گا. ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ پاکستان کے اندر بھی رہے کچھ بھی نہیں کر سکتے، ہم پاکستان کے باہر بھی ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، صرف اللہ کا سپورٹ کر سکتے ہیں. سو دوستو میرے چینل کو سبسکرائب کر، لائک اور شیئر کریں، اور اپنی کمنٹ باکس میں مجھے آگاہ کر دیجیے گا جہاں میرے کوئی غلطی ہو جاتا ہے. سو اگلی ولاگ تک آپ سب کو اللہ کا سپورٹ. پاکستان زندہ باد.